सामाजिक समस्याओं से घिरा हुआ हमारा समाज लगातार लोग डिप्रेशन और स्ट्रेस के हो रहे हैं शिकार। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर क्या इस मसले का कोई हल है? क्या हमारा दानिश्वर तबका को ये ज़रूरत नहीं है कि बढ़ चढ़ करके ऐसे मसाइल को हल करे? बिल्कुल है, लेकिन इस समस्या का हल करे तो कौन करे, ये एक सबसे बड़ा सवाल बन जाता है। लेकिन इस मसले को बड़ा मानते हुए समाज के दानिश्वर तबके में से एक हज़रत मौलाना मुफ्ती आफ्ताब गाजी साहब ने एक बहुत अच्छी पहल की है। उनका मानना है कि डिप्रेशन और स्ट्रेस एक आम बात होती जा रही है और एक धीरे धीरे ये एक बीमारी की शक्ल लेती जा रही है, जिसकी वजह से लोग अलग थलग रहना, उठना बैठना पसंद करते हैं। लेकिन हमारे समाज के दूसरे तबके के लोगों को लगता है कि ये बंदा घमंड में मुब्तला है, इसलिए ये ऐसा काम कर रहा है, हालांकि वो डिप्रेशन और स्ट्रेस का शिकार है। कई जगहों पर उनका मानना है कि इसकी वजह से वो खामोश रहते रहते वो एक दिन दुनिया से गुजर भी जाता है और इसका अफसोस पूरे समाज को रहता है। इसी के मद्देनज़र उन्होंने एक ऐसे फैमिली काउंसिल सेंटर की शुरुआत की है, जिसमें ऐसे लोगों का काउंसलिंग करके इस्लाम और शरीयत की नज़र में उनको राह रास्त पे लाया जा सके। अगर आपके आसपास भी ऐसे लोग हों जो स्ट्रेस और डिप्रेशन के शिकार हो रहे हों, तो उनको भी ऐसे फैमिली काउंसलिंग सेंटर की जानकारी दें और कोशिश करें कि वो भी यहाँ तक पहुँच सके। तो चलिए इस मसले को लेकर के उन्होंने क्या कुछ कहा, आपको हम पूरी जानकारी डिटेल्स से दिखाते हैं। आप तमाम दर्शकों से निवेदन है कि पूरी वीडियो को गौर से देखें, स्किप करने की कोशिश नहीं करें। पूरा वीडियो जानकारी से भरा हुआ है। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है और आपको लगता है कि इस तरह की काउंसलिंग सेंटर की जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके, तो इस वीडियो को शेयर भी करें, लाइक और कमेंट से ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डॉक्टर नवाज डेंटल, स्किन, हेयर एंड लेजर क्लिनिक दरभंगा। इस क्लिनिक में बाल झड़ना, डैंड्रफ, गंजापन, पिंपल, चेहरे पर झुर्रियां एवं दाग धब्बे, सफेद दाग के निशान, चोट के निशान, चेहरे पर कालापन सहित हेयर ट्रीटमेंट और दांतों का संपूर्ण इलाज होता है। हमारे 2 क्लिनिक है। पहला क्लिनिक नियर मिल्लत कॉलेज रहम खां दरभंगा और दूसरी क्लिनिक गंगवाड़ा नियर मिथिला पावर मिल दरभंगा। इंसान उनस से बना है, जिसके माने मोहब्बत और हमदर्दी कहते हैं। एक इंसान को दूसरे इंसान से हमदर्दी होनी चाहिए। इसी जज्बे के तहत एक अहम कदम उठाया जा रहा है, जिसको फैमिली काउंसलिंग के नाम से मौसूम किया जाता है। काउंसलिंग कोई नई चीज़ नहीं है, जहन साजी कह लीजिए आप, फिक्री रहनुमाई कह लीजिए आप, और उसके लिए कुरान से बेहतर कोई किताब नहीं है। निज़ाम शरीयत को अगर आदमी ढंग से समझे तो खुद ब खुद उसकी काउंसलिंग हो जाएगी। काउंसलिंग कुरान मजीद के जरिए, काउंसलिंग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन के जरिए, काउंसलिंग निज़ाम शरीयत के जरिए इस चीज़ को भी मुतारफ कराने की, लोगों के सामने लाने की ज़रूरत है। इसी जज्बे के तहत आज का ये प्रोग्राम मुनक़िद किया गया है। आज का प्रोग्राम इसलिए भी अहमियत के हामिल है कि एक ऐसा निज़ाम और एक ऐसा सिस्टम जिसकी ज़रूरत शहर दरभंगा को की ज़रूरत थी। आज जो मुआशरे का निज़ाम है, जो सिस्टम है और आपस की जो नाचाकी है, रोजाना शौहर और बीवी के मामलात अदालतों में जा रहे हैं। इन चीज़ों की इस्लाह की कोशिशें खुद कुरान करीम ने मुस्तकिल तौर पर बयान फरमाया है। अगर कोई बेटी ब्याह के रिश्ते से मजबूती के साथ जोड़ी जाने वाली है, आपका फर्ज बनता है कि आने वाली जिंदगी की तरबियत आप करें। किसी आलिम से उनकी तरबियत करवाएं, उनकी काउंसलिंग करवाएं। इसी तरह से बेटे की आप शादी करें, वो एमए भी है, बीए भी है, बीएड भी है, प्रोफेसर भी है, प्रिंसिपल भी है, लेकिन शादी के बाद की जो मराहिल है वो रास्ते कितने खारदार हैं, चीजों से रोशनास हम नहीं कराते हैं, इसलिए रिश्तों में नाचाकी आती है। कि उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना खालिद सैफुर रहमानी साहब जब तशरीफ लाए थे नवंबर में, तो हजरत ने ये हुक्म दिया था कि फैमिली काउंसलिंग सेंटर दरभंगा में कायम करो। कुरान मजीद से काउंसलिंग होता क्या है, जब आपके पास लोग काउंसलिंग के लिए आते हैं तो
تو بجائے اس کے کہ اس کا کیا مسئلہ ہے، کبھی کبھی یہ ہوتا ہے آدمی اپنے تلخ تجربات کی روشنی میں اس کو وہی راستہ بتا دیتا ہے. جیسے علماء کرام کو اور کام کرنے والی شخصیات اس کا خوب اندازہ ہوگا. جس بستی میں آپ کام کرنا چاہیں وہاں کے عمر دراز حضرات اپنے تجربے کی روشنی میں کہتے ہیں یہاں کام کرنا بہت مشکل ہے. اور سب سے پہلے آپ کو مایوسی کا شکار کریں کہ یہ گاؤں سدھرنے والا نہیں ہے. جیسے کسی ڈاکٹر کیا مریض جاتا ہے تب سب سے پہلے اس کا بی پی چیک کیا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے کہ نہیں، شوگر ٹھیک ہے کہ نہیں، اس کے آگے وہ علاج کرتے ہیں. جو خانقاہوں میں ہوتا ہے پہلا کام وہی ہوتا ہے، بیٹھو اور اللہ کا ذکر کرو. ہم نے بچپن میں دیکھا کہ جو لاٹھی بناتے ہیں، بانس کہیں کہیں پہ ٹیڑھا ہوتا ہے تو اس کو آگ میں پہلے پکاتے ہیں، تھوڑا گرم کرتے ہیں، اس کے بعد اس کو سیدھا کرتے ہیں، لاٹھی سیدھی ہو جاتی ہے. ذکر کی گرمی سے دل کو نرمایا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد دل کو سمجھایا جائے تو دل کیوں نہیں سمجھے گا. خانقاہوں میں یہ نظام ہے اور کتنے لوگوں کے دل بدلے ہیں اس سے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم جو دوسری چیزوں کے ذریعے کاؤنسلنگ کرتے ہیں اس کو خوب متعارف کرانا چاہیے کہ قرآن سے بہتر کوئی چیز کاؤنسلنگ نہیں کر سکتی ہے. اس سلسلے میں ہم لوگوں نے ایک پہل کی ہے بھی کہ مساجد میں جو بیانات ہوتے ہیں وہ ذہن سازی کا بڑا ذریعہ ہے. اللہ کرے کہ اس کو اور مؤثر بنانے کی کوشش کی جائے. لیکن یہ ہے کہ ایک تو مرد حضرات اس میں شریک ہوتے ہیں، خواتین نہیں جاتی. دوسری چیز جو اس کے اندر یہ ہے کہ جو بیانات ہوتے ہیں اس میں بچے یہ سمجھتے ہی نہیں کہ ہمارے لیے بیان ہے، اور بسا اوقات بچوں کے لیول کا بیان بھی نہیں ہوتا ہے. آخر ہمارے بچے اس قدر تعداد میں جو اسکول کالج جاتے ہیں ان کو آخر دین کے بعد کون سمجھائے گا اور کیسے سمجھیں گے، کہاں سمجھیں گے، کب سمجھیں گے. اس کے لیے ہم لوگوں نے ایک تحریک یہ چلائی ہے کہ 5ویں کلاس سے اوپر کے جو بچے ہیں اور بچیاں ہیں ہر بستی میں ان کو ہم جمع کرتے ہیں تقریباً 2 گھنٹے کے لیے، اور ان کو ہم یہ سمجھاتے ہیں کہ اسکول میں کیسے رہنا ہے، کالج میں کیسے رہنا ہے. اس وقت جو ٹی وی چینلوں پر اسلام کے خلاف کہہ سکتے ہیں کہ بکواس ہو رہی ہے اس کا جواب کیسے دیں. جن حالات میں سے ہم گزر رہے ہیں، مادیت کا دور دورہ ہے. ہمارے محترم آفتاب صاحب نے بہت اہم بات کہی کہ ہر مسئلے میں قرآن مجید کی طرف رجوع کرنا چاہیے، لیکن خود قرآن مجید یہ بات کہتا ہے کہ جو لوگ آخرت کو تسلیم کرتے ہیں وہی قرآن مجید سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. شادی میں صرف جب نکاح کا موقع ہوتا ہے اس وقت کہتے ہیں اسلام صاحب آپ تشریف لائیے، باقی موقع کہتے ہیں کہ اسلام صاحب آپ ادھر رہیے، اسلام صاحب دروازے پر رہیے، آپ گھر کے اندر داخل نہ ہوئیے، ہم لوگ اپنا کام کرنے دیجیے. اور سارے حضرات کا جو اس طرح کے سینٹر کے قیام کے لیے آگے بڑھے ہیں ہم ان کا خیر مقدم بھی کرتے ہیں، مبارکباد دیتے ہیں، اور اس امید کے ساتھ یہ سینٹر سے کو آگے بڑھائے اس انداز ہے کہ مشن بن جائیے. اور ملت کے لوگوں سے ہماری گزارش یہ ہے کہ اس میں بھرپور تعاون کریں، اپنے آپ کو اپنے مستقبل کو سنوارنے کے لیے یہ اہم کام ہے. یہ مبارک محفل میں ہم سبوں کی شرکت کو اللہ قبول فرمائے. فیملی کاؤنسلنگ سینٹر کے عنوان سے مجلس کا انعقاد کیا گیا ہے. الحمدللہ یہ جب سے دنیا قائم ہے جب تک قائم رہے گی، کسی نہ کسی شکل میں یہ کام شروع سے لے کر اب تک چلا آیا ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی چلتا رہے گا. عزیزی مولانا مفتی آفتاب غازی کی خواہش ہے یہ کام ہر محلے میں ہو رہا ہے. ہماری نئی نسل اگر علم سے ناآشنا ہوگی تو یہ فتنے اور زیادہ بڑھیں گے. ذرا یہ تصور بدلیے، مرد حاکم مالک نہیں ہے، مالک اللہ ہے، بلکہ مرد اور خاندانی نظام کا ذمہ دار ہے. اور اس ذمہ داری کی وجہ پر اس کو بہت سارے ایسے نہیں کہ اگر ذمہ دار بنا دیا تو اسے بالکل آرام سے بیٹھنا ہے، بلکہ ذمہ داری کے ساتھ ساتھ اس پر بہت ساری چیزیں ڈالی گئی. اللہ نے کہا اس لیے ذمہ دار ہے کہ بما انفقوا کہ وہ خرچ کرتا ہے. اس کی ذمہ ہے کہ وہ کما کر لائے، بیوی کو کھلائے، بچوں کو کھلائے، اس کے گھر بار کا انتظام کرے. یہ آیت کے بعد کیا وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنَهُمَا کہ اگر اب تم دونوں میں اندیشہ ہو کہ آپسی اختلاف ہو رہا ہے،
शिकाक है, दोनों में बन नहीं रही है, कुछ ऊंच नीच है। तुम कुछ कह रही हो, वो कुछ समझ रहा है, वो कुछ समझाना चाह रहा है, तुम कुछ और समझ रही हो। तो अगर कुरान ने कहा खानदान में से, अहल में से, तो मतलब यह है कि पंचायत अगर हो तो घर के अफर्द मिलकर पंचायत करें। और ये हिकमत इसमें ये है कि अगर आप समाज के मुखिया जी को, सरपंच साहब को, वार्ड काउंसलर को और एमएलए साहब के बाद मामला ले जाएंगे तो आपके घर का मामला, आपके घर की इज्जत पूरे शहर में नियाम होने लगेगी। एक आदमी बैठ जाए, बाप को ले लो, चचा को ले लो, भाई को ले लो, हकमन मिन अहली, आप बैठ के मसाइल को सुलझाओ। फिर उसकी तरतीब बता दी कुरान ने। ये तहकीम के मसले से भी पहले कहा कि फ़इज़ूहुन्न, पहले तो उन्हें समझाओ, काउंसलिंग करो उसकी। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि बात बहुत मामूली होती है। मखबूर सईदी का एक शेर आपकी खिदमत में है। इतनी दीवारें उठी एक घर के दरमियां, इतनी दीवारें उठी एक घर के दरमियां, घर गुम होकर रह गया दीवारों दर के दरमियां। शादी से पहले हम लोग लड़कों को आपस में काउंसलिंग का मौका देते नहीं हैं, एक दूसरे की पसंद नापसंद का मौका देते नहीं, समझने का, समझाने का। और शादी जबरदस्ती होती है तो उसका नतीजा कहीं ना कहीं जाल पे तलाक की नौबत आती है। आपने भी सुना कि हमारे बुजुर्गों का ये ख्वाब है कि 2050 तक हमारे खानदान का, हमारे घर का, हमारे मुल्क का कोई फर्द, कोई बच्चा जो है नाखानदा न रहे। इसके लिए कोशिश कर रहे हैं। जिस तरीके से आफ्ताब काजी साहब ने कोशिश की है कि दरभंगा और सूबे बिहार में जो है काउंसलिंग के जरिए से हमारे खानदान सुधरे, हमारे घरेलू हाथ सुधरे, उसी तरीके से हमारी ये कोशिश है। अकेला चना भार नहीं फोड़ता, लेकिन उसमें अगर आपका ताउन हो, चाहे वो तालिब इल्म हो या आलिम हो, जाहिल हो, अनपढ़ हो, सबका ताउन चाहिए। अगर हर शख्स एक एक बच्चे को गोद ले ले और उसकी रहनुमाई कर दे तो इंशाअल्लाह बच्चा कामयाब होगा और तालीम से बेबहरा नहीं रहेगा। ऑल इंडिया मिल्ली काउंसिल के ताल्लुक से जो फिक्र हज़रत मौलाना काजी बजहादुल इस्लाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने कायम की थी, खुशकिस्मती से उन दिनों से मेरी वाबस्तगी इस फिक्र के साथ रही है। उनके साथ इब्तदाई दिनों में मुल्की सतह पर करीब करीब मद्रास से बॉम्बे तक या राजस्थान से दिल्ली तक इस दावत को लेके हम लोग फिरते रहे। आज वो हमारे दरमियान नहीं है, लेकिन 90-92 से जोड़ दीजिए आज कितने साल हुए। और जिन खतूत पर हम काम कर रहे हैं उनके फोरसाइट की दाद दीजिए। जो आज मसाइल हैं उस वक्त उन्होंने महसूस किया कि कौम के सामने ये मसले आएंगे। और मकसद हमारा और आपका एक ही है कि कौम मुस्लिम में बहुत सारी चीज़ें वो हैं जो ना होनी चाहिए, पैदा हो गई है। किस तरह से उसका सद्देबाब करना चाहिए और सही रास्ते पर हम खुद भी आए और सारी की सारी उम्मत आ जाए। इसी दर्द के लिए, इसका मदावा तलाश करने के लिए हम सब लोग जमा हुए हैं। काम तो करने से होगा, सोचने से फायदा, शर्त बेदारी है यारो, ख्वाब बेदारी नहीं। हम उन लोगों को मुबारकबाद देते हैं जिन लोगों ने इसको का बेड़ा उठाया है। हम उनके साथ हैं। जब भी आप हमें तलब करेंगे, मुझे उम्मीद है कि मैं सेहत के साथ रहूंगा तो जरूर आऊंगा, हो नहीं सकता कि ना आऊं इंशाअल्लाह। बहुत अच्छी पहल है और बहुत अच्छा काम है और पूरा हुस्न ज़न रखिए। और एक आदमी का यकीनन ये काम नहीं है, बिल्कुल नहीं है। और एक फिक्र रखिए और उस फिक्र के साथ उस मसले का हल खुद भी सोचिए और अपने साथियों से भी बताइए। फिर जमा हो करके एक फिक्र पैदा हो और मसले का हल निकलना चाहिए। तीसरा इदारा जो ऑल इंडिया मिल्ली काउंसिल उन्होंने
قائم کیا جو بنیادی طور پر براہ راست ان کی فکر کا یہ ثمرہ ہے. اس میں ان کی زندگی کا پورا تجربات کا نچوڑ ہے. جو وہ سوچتے تھے اس امت کے لیے، اس ملت کے لیے، اس ملک کے لیے، اس کا وہ پورا نچوڑ جو ہے ملی کونسل ہے. اور ملی کونسل کو اسی لیے ملک کے جتنے بھی اس وقت سمجھدار لوگوں کے سامنے انہوں نے اس خاکے کو پیش کیا، چاہے حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمہ اللہ ہوں، بلا شبہ وہ اس ملک کی، اس ملت کی سب سے بڑی عظیم شخصیت اپنے دور میں تھے. انہوں نے اس کی سرپرستی کی اور اس کی تائید فرمائی اس کی ضرورت سے. آج ہم لوگ اسی ملی کونسل کے بینر کے نیچے اسی جگہ بیٹھے ہوئے ہیں جس شہر میں اصلاً اس ملی کونسل کا خاکہ بنا. یہی وہ جگہ ہے دربھنگا جہاں قاضی صاحب رحمہ اللہ تشریف لاتے تھے اور سوچتے تھے. پھر پھلواری شریف دوسری جگہ تھی اور تیسری جگہ دلی تھی جہاں اس کی تشکیل کے تمام مراحل جو ہے طے ہوئے. آج مولانا مفتی آفتاب غازی صاحب قابل مبارکباد ہیں کہ انہوں نے ایک اہم چیز کی طرف توجہ کی، یعنی جو کونسلنگ سینٹر ہے. اس لیے کہ مسلمانوں کے درمیان، چاہے دو بھائیوں کے درمیان ہو، دو بزرگوں کے درمیان ہو، نوجوانوں کے درمیان ہو، شوہر اور بیوی کے درمیان اگر کچھ آپسی تعلقات میں خرابی پیدا ہوتی ہے تو اس کا ایک بڑا سبب جو ہے ایک دوسرے کے بارے میں ناواقفیت یا صحیح سوچ کی کمی ہوتی ہے، بدگمانی ہوتی ہے. تو انشاءاللہ اس کونسلنگ سینٹر کے ذریعے اس طرح کا کام ہوگا. ایک بڑا کام ہے یہ. قاضی صاحب رحمۃ اللہ نے بہت سارے تعلیمی ادارے بھی قائم کیے. ان کے اخلاص کی خوبی تھی کہ جس ادارے کو انہوں نے قائم کیا وہ ادارہ آگے بڑھا. یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ وہ مٹ گیا. ہم نے نہیں دیکھا ابھی تک کہ قاضی صاحب نے ایک مکتب بھی کہیں قائم کیا وہ مکتب مٹ گیا ہو، ایسا نہیں. تو ان کی زندگی سے ہمیں بڑا حوصلہ ملتا تھا. ملی کونسل رہنمائی کا کام کرے اور انشاءاللہ آپ کے پاس جو افرادی قوت ہے ابھی آپ اس سے کام لے کر جو ہے اس کام کو کر سکتے